अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से मैं हूं खालिद हमीद और प्रोग्राम है खबरों से आगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस सेगमेंट में ऐसे अहम मौज़ूआत पर बात करते हैं जिनको सिर्फ हेडलाइन से आगे बढ़कर जानने की कोशिश करना और समझना ज़रूरी है। पाकिस्तान में ईद मिलादुन्नबी के मौके पर मस्तूंग और हंगू में दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़यात में कीमती इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं। आपको शायद अंदाज़ा होगा कि साल 2023 के इब्तिदाई 9 माह में अब तक 700 से ज़ायद अफराद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मारे जा चुके हैं, जिनमें सिक्योरिटी एहलकार और आम शहरी दोनों शामिल हैं। हमारे नामानिगार फ़ख्र काका खेल ने बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से एक तफसीली रिपोर्ट तैयार की है। उसके कुछ इक़्तिबासात हम आपके लिए यहाँ पेश कर रहे हैं। 30 सितंबर को इस्लामाबाद के सेंटर फॉर रिसर्च एंड सिक्योरिटी स्टडीज़ CRSS की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में खुदकुश हमलों और दहशतगर्दी के वाक़यात में हाल ही में कम से कम 69 हलाकतें हुई हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक साल 2023 में पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों में इंसानी जानों का ज़िया साल 2022 के मुकाबले में 19% ज़्यादा हुआ है। वॉइस ऑफ अमेरिका ने पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान इदारे ISPR के जारी करदा बयानात की मदद से जो आदाद शुमार मुरतब किए, उनके मुताबिक फ़ौज ने रवां साल अब तक दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों और दहशतगर्दों के हमलों में 214 फ़ौजियों और अफसरान की हलाकतों की तस्दीक की है। मस्तूंग में खुदकुश धमाके के नतीजे में कम से कम 52 अफराद मौत का शिकार हुए, जबकि 50 से ज़ायद ज़ख्मी हुए। उसी रोज़ खैबर पख्तूनख्वा के ज़िले हंगू की मस्जिद में पुलिस के मुताबिक नमाज जुम्मा के दौरान 2 मोटरसाइकिल सवार हमलावरों ने दाखिल होने की कोशिश की। पुलिस की फायरिंग से एक शिद्दत पसंद मौके पर ही हलाक हो गया, जबकि दूसरा मस्जिद में दाखिल होने में कामयाब हो गया और उसने अपने आप को धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया। धमाके से मस्जिद की छत गिर गई और कम से कम 3 अफराद हलाक और 12 जख्मी हो गए। हमारे नामानिगार ने पहले ये जानने की कोशिश की है कि मस्तूंग को क्यों निशाना बनाया गया। ये बात याद रखने की है कि मस्तूंग में 12 रबीउल अव्वल के जुलूस पर खुदकुश हमला हालिया तारीख में दहशतगर्दी का दूसरा बड़ा वाक़या है। इससे कबल 5 साल पहले जुलाई सन 2018 में बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा सिराज रईसानी के इंतखाबी जलसे पर खुदकुश हमले में 100 से ज़ायद अफराद हलाक हुए थे। मस्तूंग हमले के बाद कलअदम तंजीमों जमातुल अहरार और तहरीक तालिबान पाकिस्तान या TTP ने वाक़े से लाताल्लुक़ी का इजहार किया था, लेकिन दौलत इस्लामिया यानी दाइश से मुंसलिक बाज़ सोशल मीडिया अकाउंट्स ने मस्तूंग हमले की जिम्मेदारी कबूल करने का दावा किया है। ताहम बलूचिस्तान हुकूमत ने ताहाल इन दावों की तस्दीक नहीं की है। कानून नाफिज करने वाले इदारों को हमले के खदशात थे, इसलिए लगभग तमाम बड़े शहरों में 12 रबीउल अव्वल के हवाले से गैर मामूली इंतजामात किए गए थे। बलूचिस्तान के उमूर पर गहरी नज़र रखने वाले सहाफ़ी और एंकर शाहिद रिंद का कहना है कि मस्तूंग को कोयटा के बाद दूसरे नंबर पर दहशतगर्दी से मुतासरा इलाका करार दिया जाए तो बेजाना होगा। उनका कहना था कि 3 दहाइयाँ कबल ये इलाका शहतूत के बागात और शोर मचाते कारेज़ों के लिए मशहूर था और इसे त्योहारों का शहर कहा जाता था, लेकिन गुज़श्ता 2 दहाइयों में यहाँ फ़िरक़ा वाराना सरगर्मियों ने पंजे जमा लिए हैं। मस्तूंग दरअसल रियासत क़ल्लात का हिस्सा रहा है। यहाँ माजी में कौम परस्ताना सियासत रही है, लेकिन जिस तरह अफ़गान जंग के दौरान पूरा मुल्क फ़िरक़ा परस्ती की लपेट में आया है, उसी तरह मस्तूंग भी उससे महफूज नहीं रह पाया। सिक्योरिटी ज़राए का मानना है कि 12 रबीउल अव्वल के जुलूसों के सिलसिले में बड़े शहरों में और ख़ुसूसन कोयटा में सिक्योरिटी काफ़ी सख्त थी, इसलिए बड़े शहरों के मुकाबले में मस्तूंग जैसे इलाकों में अस्करियत पसंदों के लिए कामयाब हमला करना कोई मुश्किल काम ना था।
شاہد رند کا کہنا تھا کہ مصدوم میں حالیہ عرصے کے دوران کافی تبدیلی آئی ہے۔ یہاں دیوبندی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والوں کی پہلے اکثریت تھی، اب بریلوی مکتبہ فکر کی سرگرمیاں بھی نظر آنے لگی ہیں۔ پاکستان کی فورسز نے داعش سے منسلک عسکریت پسندوں کے خلاف مصدوم میں جون سن 2017 میں 3 روزہ آپریشن کیا تھا۔ اس آپریشن کے بعد فوج نے ایک بیان میں دعویٰ کیا تھا کہ مصدوم کے کوہ سیاہ اور کوہ ماران کے غاروں میں چھپے عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، جس کے دوران ہلاک ہونے والے عسکریت پسندوں کا تعلق لشکر جھنگوی العالمی سے تھا۔ بیان میں اس خدشے کا بھی اظہار کیا گیا تھا کہ یہ جنگجو داعش سے تنظیموں کے آپس میں روابط کو مضبوط کیا ہے، بلکہ عالمی تنظیموں کے ساتھ رابطوں کی بحالی میں بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بلوچستان میں داعش نے کیسے جنم لیا؟ بلوچستان میں داعش مختلف تنظیموں کے افراد کی شمولیت کے بعد ابھری ہے۔ داعش کی سرگرمیوں کی خبر رکھنے والے خیبر پختونخوا کے سینئر صحافی ناصر داوڑ کہتے ہیں کہ داعش نے سن 2014 میں ٹی ٹی پی کے سابق سربراہ ملا فضل اللہ کے دور میں ہی اپنے قدم جمانا شروع کر دیے تھے۔ وائس آف امریکہ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ شام سے داعش کے ایک وفد نے سن 2014 میں افغانستان کا دورہ کیا تھا اور ٹی ٹی پی کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی تھی، لیکن کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے رہنماؤں نے شمولیت سے معذرت کر لی تھی۔ واضح رہے کہ سن 2009 میں سوات آپریشن کے بعد ٹی ٹی پی کے رہنما ملا فضل اللہ افغانستان کے صوبے کنڑ فرار ہو گئے تھے، جہاں حکیم اللہ محسود کی ہلاکت کے بعد ملا فضل اللہ کو ٹی ٹی پی کا سربراہ چنا گیا تھا۔ یہ وہی وقت تھا جب داعش نے شام سے اس خطے کی جانب اپنی موجودگی کے لیے کوششیں تیز کر دی تھیں۔ ناصر داوڑ کے مطابق شام کے وفد نے سن 2014 میں ہی بلوچستان کے مختلف گروہوں سے ملاقاتیں کی تھیں، جس کے بعد کالعدم تنظیموں کے کئی جنگجو داعش میں شامل ہو گئے تھے۔ ان میں کئی لوگ ایسے بھی تھے جو کالعدم لشکر جھنگوی العالمی کا حصہ رہے تھے۔ لشکر جھنگوی العالمی دراصل لشکر جھنگوی کا ہی ایک بین الاقوامی پلیٹ فارم ہے۔ صحافی ناصر داوڑ کہتے ہیں کہ لشکر جھنگوی کے سربراہان کی یکے بعد دیگرے اموات کے بعد ان کے جنگجو اور کارکن بکھر گئے تھے۔ خیبر پختونخوا میں تو ان کی اکثریت کالعدم ٹی ٹی پی میں ہی کام کرنے لگی تھی، لیکن جب داعش نے اپنے پیر جمانا شروع کیے تو ان کے رجحانات داعش کی طرف ہو گئے۔ لگ بھگ یہی صورتحال ملک کے باقی حصوں میں بھی ہوگی۔ خیال رہے کہ لشکر جھنگوی کے بانی اور سابق امیر ملک اسحاق اپنے 14 ساتھیوں سمیت جولائی سن 2015 میں پولیس مقابلے میں مارے گئے تھے۔ اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا بلوچستان میں دہشت گردی کے پیچھے راہ ہے؟ دوسری طرف پاکستان کے نگراں وفاقی وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کوئٹہ میں مصدوم واقعے پر پریس کانفرنس کے دوران دعویٰ کیا کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارتی ایجنسی رام ملوث ہے۔ بھارت کی طرف سے پاکستانی وزیر کے الزام پر ابھی کوئی رد عمل نہیں آیا ہے۔ دونوں جنوبی ایشیائی ممالک کے تعلقات کئی سالوں سے منجمد چلے آ رہے ہیں اور دونوں ایک دوسرے پر اپنے ملکوں میں بدامنی پھیلانے کے الزامات لگاتے ہیں۔ نگراں وفاقی وزیر داخلہ بگٹی کے مطابق حکومت نے دہشت گردوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اختیار کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حکومت دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کے خلاف سخت کارروائی کرے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم تحقیقات کر رہے ہیں کہ دہشت گردوں کو کون کون اسپانسر کر رہا ہے۔ دہشت گردی کے ان واقعات کو شدت پسندی سے جوڑنا کس حد تک مناسب ہے اور ان کی روک تھام کے لیے کیا اقدامات کرنے ضروری ہیں؟ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔